मेज़बान हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नासरीन सलाम कबूल करें। 5 अगस्त 2026 ईस्वी बमुताबिक के 29 मुहर्रम हराम 1446 हिजरी बरोज सोमवार। डालते हैं आज के खबरनाम पे एक नज़र। कंगन चीरवनी में बादल फट जाने के बाद सैलाबी सूरत हाल, कई इमारतों और खेतों में काफ़ी नुकसान, पानी घरों में दाखिल, बिजली के खंभे और दरख्त उखड़ आने के बाद मामूलाती जिंदगी दरहम बरहम, पानी जमा होने के बाद श्रीनगर लेह शाहरा पर घंटों ट्रैफिक बंद, बाद में जुजवी तौर पर बहाल किया गया। फख्र और विकार से कौमी परचम को बड़े एहतराम के साथ लहराना चाहिए। मुल्क भर में आवाम हर घर तिरंगा मुहिम में जोश खरोश के साथ हिस्सा लें। चलो हम अपने घरों पर तिरंगा लहराएं और सेल्फी भी लें और इसे अपलोड करें। राजनाथ सिंह। मुल्क की तरक्की का इन्हिसार रियासतों की जामिया और तेज़ रफ्तार तरक्की पर है। अवामी बहबूद और मजमू तरक्की के लिए तमाम इदारों को हमवार करना बहुत ज़रूरी। ख़वातीन की ज़ेर क़यादत स्टार्ट एफ्स को फ़रोग देना ख़वातीन की ज़ेर क़यादत तरक्की की राह हमवार कर सकता है। सदर द्रौपदी मुर्मू। हिंदू चीन के माबैन मशरकी लद्दाख में हकीकी कंट्रोल लाइन पर जारी तनाव के बीच मरकज़ का एक और फैसला। मशरकी लद्दाख के करीब मजीद 5 सड़कों की तामीर को मंजूरी। काम BRO और CPWT को सौंप दिया गया है। बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए सिंगल और डबल लेन वाली सड़कों को 4 लेन में अपग्रेड किया जा रहा है। कल सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो कि 12 महलों पर मुश्तमिल एक कमेटी है जिसमें सिख बरादरी की गुरुद्वारा कमेटी भी शामिल है, श्रीनगर के आलोची बाग में जमा होकर मुनशियात के खिलाफ एक रैली निकाली जिसमें तमाम इर्द गिर्द महलों के लोग थे। उन्होंने तहिया कर रखा है कि मुनशियात की लानत को वो इलाके से हमेशा हमेशा ख़त्म करेंगे। कमेटी के सदर ने खुलेआम उन लोगों को जो इस बिदत में मुलविस हैं इंतबाह किया। नशे वालों के खिलाफ सोशल बायकॉट, नशे वालों के खिलाफ सोशल बायकॉट, पुलिस वाला होश में आओ, पुलिस वाला होश में आओ, सरकार को होश में लाओ, सरकार को होश में लाओ, बच्चों का मुस्तकबिल बचाओ, बच्चों का मुस्तकबिल बचाओ। प्रेसिडेंट साहब कदम बढ़ाओ, सोशल बायकॉट, सोशल बायकॉट, मंशियात के खिलाफ सोशल बायकॉट, मंशियात के खिलाफ सोशल बायकॉट, प्रेसिडेंट साहब कदम बढ़ाओ, सारे रोजान इन नश अवेयर गोडनेथ सजाद अहमद बेग उर्फ बुलंद शोद दुम्चु राकिब लतीफ उर्फ अमार त्रम मुनीब शेख छान महला ूम माजिद शेख छान माजिद शफी छान महला जुबैर अहमद भट मदीना कालनी फयाज अहमद खांडे ओर मगर घर सी योर तमि मालिस माजिद बहान मुस्मादी जली हज कूर जन गरी थोक बापार कर आदिल हमीद शेख बेचो हामिद जान वल्दी रियाज अहमद शेख मुबारक महला इन चुना इन मालिस माज ये दिम लटि गुजारिश कर बच्चे रटव पस अगर नम
اگر نہ ان پوشان پن بچن کریں کمیٹی کو رجوع کمیٹی لیکن ایپلیکیشن اس تلوک قانون کے مدد سے کروک ریبلیٹیشن مز ریبلیٹیشن سینٹرن مز داخل تاکہ اللہ تعالیٰ کر ات نشس بچائے باقی اس نے ریلی نیر وی بیگمال کن الچ پاکن تو ان شاء اللہ تور تہ کرو اس یہ خدا ون کریم اتھ یہ ساتھ اب محنت سے پھل ملان محنت جموں خطے میں کشید کی پڑھنے کے بعد ولیج ڈیفنس گارڈوں کو جدید ہتھیاروں سے لیس کیا گیا۔ چیلنج سے نمٹنے کے لیے انہیں ایس ایل آر رائفلیں وی ڈی جی کو فراہم کی جا سکتی ہے۔ ڈاکٹر راجندر سنگھ۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جموں کشمیر میں امبیڈکر کے ویژن کو عملی جامہ پہنایا۔ دفعہ 370 کی منسوخی کر کے جموں کشمیر میں ایک نئے دور کا آغاز کیا۔ ترن چگ امسال ریکارڈ تعداد میں امرناتھ یاتروں کی کشمیر آمد ریکارڈ۔ 36 دنوں میں قریب 500,000 یاتروں نے گفا کا درشن کر لیا۔ ادھم پور میں شادی کی تقریب میں فوڈ پوائزننگ سے 2 بچوں کی موت کے بعد مزید 70 افراد بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد ہسپتال میں زیر علاج۔ شدید گرمی کے بیچ وادی میں گرک آبی کے بڑھتے واقعات۔ 70 سنگم میں نوجوان اور کپوارہ میں دوشیزہ ڈوب کر لکمے اجل۔ مہجور نگر سری نگر میں فوڈ برج پر تعمیراتی کام میں سست رفتاری۔ مقامی لوگ مایوس، حکام سے برج کی جلد تکمیل کو یقینی بنانے کا کیا مطالبہ۔ بہرامپورہ رفیع آباد میں لوگ گزشتہ 8 ماہ سے پینے کے صاف پانی سے محروم۔ گرمیوں کے ایام میں خواتین کو کئی کلومیٹر پیدل سفر کر کے پانی لانے کے لیے جانا پڑتا ہے۔ محکمہ جل شکتی خواب غفلت کی نیند میں لوگوں کو راحت دلانے میں فی الحال ناکام۔ اور آخر میں یہ خبر کہ کیرلا کے وائناڈ ضلع میں لینڈ سلائڈنگ۔ مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 357 ہو گئی ہے۔ 309 افراد مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں جبکہ 206 افراد تاحال لاپتہ۔ تلاشی جاری۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔